बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हजरत जहद एक बुजुर्ग गुजरे हैं बड़े। अब माफ करना मुझे, देखें मैं साफ लोगों को कहता हूं, मैं कोई उलमा नहीं हूं, कोई पीर फकीर नहीं हूं। एक बुजुर्ग हैं हजरत जैद, अब पता नहीं वो सहाबी थे या ताबी थे, लेकिन अल्लाह के वली थे, गुजरे हैं किसी दौर में। मेरा ख्याल है कि हजरत उमर फ़ारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में थे। हजरत उमर फ़ारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो खलीफा दोयम है, पहले हजरत अबू बकर सदीक थे, फिर हजरत उमर फ़ारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में। ये जो मैं आपको अमल बताने लगा हूं ना, आप अगर ये अमल करोगे, फरिश्ते आपकी मदद के लिए नाज़िल किए जाएंगे। फरिश्ते तो जो बंदा वीडियो पूरी देखे उसको अमल की इजाज़त है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पढ़ लें और हजूर की बरगाह में तोहफा भेज दें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हजरत जैद फरमाते हैं कि मैं ताइफ से, या पता नहीं ताइफ ही था शायद, वहां से एक जगह दूसरे शहर मैंने जाना था। होता है ना जैसे कुछ 4-5 मील का फर्क होता है, अब बंदा कई बार नहीं चल सकता। तो आजकल देखिए रिक्शे मौजूद हैं, टैक्सियां भी हैं जी, हायर हो जाता है। और आजकल तो और नया सिस्टम निकला है, एप्लीकेशन के जरिए वो बाइकिया बुक हो जाता है और गाड़ियां भी बुक हो जाती हैं। बहरहाल उस दौर में घोड़े होते थे, गधे होते थे। उनका दिल किया कि किसी घोड़े पर बैठ के किराया वगैरह दे के चले जाते हैं। तो एक गधा मिला, यानी वो गधे वाला था, तो उससे मुका किया, भाई कितने पैसे? इतने पैसे जी। गधे वाला जो था ना, वो एक खतरनाक डाकू था, जो कि बेस बदल कर वो टैक्सी वाला बना हुआ था। यानी उस दौर की टैक्सी घोड़ा गधा ही था ना। तो हजरत जैद को बिठा कर ले गया। काफ़ी जब आगे निकल के जंगलात शुरू हुए ना, तो वहां पर उन्होंने देखा कि काफ़ी इंसानी हड्डियां पड़ी हुई हैं। एकदम यकमुश्त उस बंदे के तेवर बदल गए। वो जो गधे वाला था, टैक्सी ड्राइवर समझ लेना। तो उसने उन्हें नीचे उतारा हजरत जैद को, और कहने लगा मरने के लिए तू तैयार हो जा, तेरा सारा कुछ मैं छीन लूंगा। डाकू था ना। तो हजरत जैद ने कहा कि मुझे ना मार, तू मेरे से जो लेना है सब ले ले, मुझे कोई परवाह नहीं, मुझे मार मत। उसने कहा नहीं, ऐसा तो नहीं होगा, ये है वो है। बड़ी आपस में मिन्नत समाजत की। तो हजरत जैद ने कहा तू चाहता क्या है? मुझे क्यों मारता है? तुझे सामान चाहिए, मेरा माल चाहिए, ले ले, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा। तो उसने कहा नहीं, तू जाके उमर से शिकायत करेगा, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, और फिर उन्होंने मेरी गर्दन उड़ा देनी है। आखिरकार वो जब उसने बर्छा निकाला, तलवार निकाली, सब कुछ लूट लिया। तो इन्होंने कहा कि अच्छा एक बात सुन ले। कहने लगा क्या? बोल जल्दी कर यार, 2 रकत नफल पढ़ने का मुझे टाइम दे दे। उन्होंने कहा, उस डाकू ने कहा नहीं, क्यों दूं टाइम? अच्छा, फिर की मन्नत, खैर है अब मैं मरने तो लगा हूं। वो फिर डाकू कहने लगा अच्छा, ये जो हड्डियां तुझे नजर आ रही हैं, बंदे यहां पर मरे पड़े हैं, ये इन्होंने भी बड़े नवाफल पढ़े थे, कर फिर भी कुछ नहीं सके हैं। अब जनाब क्या था, नफल अदा किए। नफल पढ़ के जब खड़े हुए तो फौरी तौर पर उसने बर्छा निकाला। वो डर के हजरत जैद पीछे हुए और कहने लगे यार हमर राहिमीन। एकदम धमाका हुआ, एक आवाज आई, रुक जा रुक जा रुक जा। वो बड़ा डरा, डाकू कौन है? इधर उधर देखा, कोई भी नहीं। अब जनाब उसने फिर इरादा किया, तलवार सर उतार दे हजरत जैद का। फिर हजरत जैद ने कहा यार हमर राहिमीन है। तो एकदम फिर आवाज आई, रुक जा खबरदार। डाकू ने फिर डर के इधर देखा, अब वो डर चुका था, लेकिन फिर देखा कोई नहीं। फिर जब उसने कहा अब मार देता हूं, फिर जब हजरत जैद ने ऊंची आवाज में कहा या अरहमर राहिमीन, और एकदम एक घुड़सवार, घोड़े पर सवार, नकाब पोश, काले कपड़े में मलबूस, काला यानी अमामा पहना हुआ आ गया। उसके हाथ में बहुत बड़ी तलवार थी, लगता था कि पता नहीं कौन है। वो आया और एक ही वार किया और उस डाकू का सर उड़ के पता नहीं 1 फरलांग दूर जाके गिरा।
پڑھا اور واپس جانے لگا تو حضرت زید نے اسے روکا، بھائی بات سن، کون ہے آپ؟ کہنے لگا کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا تیرا مددگار ہوں، یعنی فرشتہ تھا۔ اچھا، جب تم نے، میں تمہاری مدد کے کیسے آیا؟ جب تم نے پہلی بار کہا تھا نا یا ارحم الراحمین، میں 7ویں آسمان پر تھا، مجھے اللہ کا حکم ہے جا اس کی مدد کر۔ جب تم نے دوسری بار کہا میں پہلے آسمان پر آ چکا تھا، اور جب تیسری بار کہا نا تو میں تمہاری مدد کو آیا اور اس ظالم کو قتل کر دیا۔ اب یاد رکھیے، یہ ہمارا جو آسمان ہے نا، یہ کہتے ہیں کہ خربوں کہکشائیں ہیں، اور کہکشاں سے اوپر ایک کلسٹر ہوتا ہے، اس طرح یہ ہمارا جو کائنات ہے، ایک کائنات، خربوں کائناتیں ہیں، ہماری ایک کائنات نوری سال کے مطابق 1,00,000 سال کی مسافت ہے، نوری، سمجھ گئے نا، 1,86,000 کلومیٹر پر سیکنڈ ہے روشنی کی رفتار۔ اس رفتار سے اگر جایا جائے نا تو 1,00,000 سال لگتا ہے تو سوچو آسمان کتنا اوپر ہوگا، اور یا ارحم الراحمین کہنے پر 7ویں آسمان سے پہلے پر آنا، دوسری بار کہنے سے پہلے سے زمین پر آنا، اور تیسری بار کہنے سے ظالم کا سر قلم ہو جانا۔ تو عمل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ جو تھمبنیل پر لکھا ہے نا جمعرات پر ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لو، انگلیوں پر تو آپ نے پڑھنا ہے، کیونکہ ہاتھ پیر گوائیاں کیسی ہے قیامت کے دن جو آپ انگلیوں پر کہتے ہو نا سبحان اللہ سبحان اللہ یا الحمدللہ یا اللہ اکبر، یہ گوئی دیں گے ہاتھ کہ ہم پر پڑا گیا ہے۔ اسی طرح یہ عمل جو میں آپ کو جمعرات کے دن کا بتانے لگا ہوں، آپ روز کریں، یقین کریں زندگی کے دکھ درد دل جائیں گے، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، دکھ مصیبتیں آپ کی آسانیوں میں بدل جائیں گے۔ عمل بتاتا ہوں، آپ کو گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر نئے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ ویڈیو اور لوگوں تک بھی جائے تو شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں، پوری ویڈیو دیکھیں، اور لوگوں کو پہنچائیں، انشاءاللہ ساری دنیا کا بھلا ہوگا، آپ کے وظیفے میں بھی طاقت بڑھے گی، انشاءاللہ ثواب دارین بھی ملے گا۔ اچھا، چینل پر نئے چینل سبسکرائب کریں، کمنٹ بھی کریں آپ کہاں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ تو دوستو ایک بڑا آسان عمل بتاتا ہوں، جمعرات کے دن جس بندے کی عادت ہو نا، ویسے تو روز کرو یار، میں بار بار یہی کہتا ہوں، کوئی قسم نہیں ہے کہ یار جمعرات کو ہی کرنا ہے، بدھ کو کر لو تب کیا ہے، ایک دن ہفتے میں رکھو، کسی بھوکے بندے کو، حقدار ہو، پیٹ بھر کے کھانا کھلاؤ۔ میں کہتا ہوں اگر اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے، اگر آپ خود بیچارے مجبور ہو تو پھر صرف وظیفہ پڑھ لینا، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، جمعرات کے دن 677 کوڈ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یہ کوڈ ہے اس کے موکلات کا، 677 677 یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، 677 بار پڑھیں یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، پڑھ کے کھانا جو کسی غریب کو کھلا دو، کھانا کسی ایسے پہ بس کو جو مجبور ہے اس کو کھلا دو، اور یہ دم کر دو جو 677 مرتبہ یا ارحم الراحمین ہے۔ اور کبھی آپ دیکھو تم پریشان ہو، دکھ میں ہو، 3 بار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین پڑھ کے دعا کیا کرو، لیکن درود پاک بھی پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں کہ وہ دعائیں زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہ جاتی ہیں جس کے ارد گرد درود اول و آخر درود نہ پڑھا جائے۔ تو درود پڑھ کے یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ سبب لگائے گا، ایسے ایسے حالات اللہ آپ کے سیدھے کرے گا، اگلے بندے جو آپ کے دشمن ہوں گے ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ اور اگر کوئی آپ پر ظلم کرنے لگا ہے فوراً پڑھ لو، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کی نظروں کے آگے سے آپ کا منظر ہٹا دیا جائے گا۔ میں یہ نہیں کہتا وہ اندھا ہو جائے گا، لیکن اس کو سمجھ نہیں آئے گی، چھوڑ یار کون ہے، ٹھیک ہے۔ اور کوئی مشکل ہے، پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے، دکان کھولنے سے پہلے 3 بار پڑھ لو، تالوں پر دم کر لو، تالا دکان کا کھولنے سے پہلے، نوکری پر جاتے ہو، کسی بھی ملازم ہو، وہاں داخل ہونے سے پہلے یا ارحم الراحمین 3 بار پڑھ لو، انشاءاللہ زندگی میں پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔